पाकिस्तान के औरकजई के इलाके में 8 सिक्योरिटी एहलकार जाँ बहक। कार्रवाई के बाद बड़ी तब्दीलियां। 28 ममालिक ने इजराइल के ऊपर निशाना थान लिया। गाजा में बर्बरियत को और इजरायली जंग को बंद करने का अलमिया। लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे में, और वहां पे औरकजई ट्राइबल एरिया जो है, साबिका ट्राइबल एरिया, उसके अंदर तकरीबन 8 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो गए हैं। और बेसिकली अभी तक किसी ने इस चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ली है, मगर ये एक सिक्योरिटी ऑपरेशन हो रहा था और ये वाकया आया एक जंगल इलाके के अंदर, और बैक टू बैक बेसिकली अटैक हुए। और अब ये भी सुनाई दिया जा रहा है कि बड़ी तब्दीलियां की जा रही हैं सिक्योरिटी apparatus के अंदर। पूरे केपीके के स्पेसिफिकली इस एरिया के अंदर ये हुआ गुंडा मेला एरिया के अंदर, जब सिक्योरिटी एहलकारों का सामना हुआ दहशतगर्दों से। और इस वाकये के अंदर 8 सिक्योरिटी एहलकार, जिस तरह मैं कर रहा था, एफसी के लोग जाँ बहक हुए। 3 दहशतगर्द भी मारे गए। और इसके अलावा एक और इंस्टेंस के अंदर नॉर्थ वजीरिस्तान के अंदर भी ये कार्रवाइयां चल रही हैं। पिछला 1 साल पाकिस्तान सिक्योरिटी एहलकारों के लिए पिछले 10 साल के अंदर सबसे बदतरीन वाकयात और शहादतों का ये सिलसिला जारी है। अब इन एरियाज के अंदर पाकिस्तान सिक्योरिटी बेसिकली ड्रोन हमले भी कर रही है सिचुएशन कंट्रोल करने के लिए। उसके अंदर भी शहादतें हुई हैं सिविलियंस की, मगर कोई भी चीज थम के नहीं दी जा रही। औरकजई से लेके नॉर्थ वजीरिस्तान, साउथ वजीरिस्तान, ये वो एरियाज हैं जो साबिका फाटा फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरियाज के अंदर थे। और अगर ये 27वीं अमेंडमेंट मौलाना फजल रहमान की हिमायत करते हैं तो शायद एक बार फिर फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरियाज बन जाएं। पूरा मकसद ये था कि इन एरियाज को रेगुलराइज किया जाए, पाकिस्तान के अंदर लेके आया जाए, मगर जो सूरत हाल है पाकिस्तान के अंदर सिक्योरिटी की, उसको लेकर लग नहीं रहा कि कोई तब्दीली आ रही है। दूसरी जानिब एक साबिका मिलिटेंट कमांडर ने सिक्योरिटी फोर्सेस को अपने आप को बेसिकली अपनी बंदूकें नीचे रख दी हैं और अपने आप को उनकी तरफ जाके दे दिया है। इनका नाम बताया जा रहा है तवाब करके, और ये गाड़ी के अंदर थे अपने एसोसिएट्स के साथ। और इनको गोलियां मारी गई और अब इनको हिरासत में ले लिया गया है। यही अभी तक फिलहाल डिटेल्स हैं, मगर लग नहीं रहा कि कोई इसके ऊपर पेशरफ्त होगी, क्योंकि ये अटैक्स इतने अब कॉमन हो चुके हैं, स्पेशली इन एरियाज के अंदर के कोई सिक्योरिटी नहीं है, सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि जबर और फस्तायत जो आर्मी ने इन एरियाज के अंदर शुरू की हुई है, उसने एक ओपनिंग दे दी है दहशतगर्दों को, दहशतगर्द तंजीमों को, जिसके अंदर तहरीक तालिबान पाकिस्तान मौजूद है, जिसके अंदर दाइश खुरासान भी मौजूद हैं। और इन एरियाज के अंदर आके अब उन्हें सुनाई दे रहा है कि वो आते हैं, लोग खाना मांगते हैं लोकल से। अगर खाना मिल जाता है तो वो चले जाते हैं, अगर नहीं मिलता तो फिर वो अगले दिन आते हैं, उन्हीं एरियाज को अटैक करते हैं, उन्हीं लोगों को अटैक करते हैं जिन्होंने खाना देने से इनकार किया हुआ है। 11 सिक्योरिटी एहलकार जो औरकजई के अंदर 8 शहीद हुए एफसी पर्सनल, और 11 जो हैं ये कहा जा रहा है कि वो जख्मी भी हुए हैं। ये हो रहा है पाकिस्तान में। दूसरी जानिब तकरीबन 28 ममालिक ने एक खत लिखा है, बहुत ही सख्त, जिसके अंदर ब्रितानिया भी मौजूद है, कनाडा भी है, फ्रांस भी है। और उन्होंने इजराइल के ऊपर तनकीद की है कि इजराइल को अपनी बर्बरियत और फस्तायत और ये जो जंग उसने शुरू की हुई है फलस्तीनियों के खिलाफ गाजा के अंदर, उसको बंद करना होगा। तनकीद तो बहुत हो रही है। कनाडा एक तरफ कहता है कि जी ये इजराइल को अपनी ये जो हरकतें हैं, ये जो एक तरीके से जेनोसाइड जो इजराइल कर रहा है, भूख जबरी भूख जो उसने एक तरीके से तैनात की हुई है गाजा के ऊपर, वो अब इसके अंदर कौन से ममालिक शामिल हैं? जापान है, लाटविया है, लिथुआनिया है, लक्समबर्ग, नेदरलैंड्स, न्यूजीलैंड, नॉर्वे, पोलैंड, पोर्चुगल और दीगर और
یورپین ممالک اس کے اندر شامل ہیں. اب پچھلے کچھ ہفتوں کے اندر 800 فلسطینی جو ہیں ان کو مار دیا گیا ہے, اور اب تو یہ بات ویڈیوز بھی آ گئی ہیں کہ گولیاں چل رہی ہیں. لوگ جاتے ہیں اس غازہ ہیومینیٹیرین فاؤنڈیشن کی سائٹ کے اوپر امداد لینے کے لیے, اور پھر ان کے اوپر فائرنگ شروع کر دیتے ہیں اسرائیلی یہ جو جانور ہیں. یہ اسرائیلی ڈیفنس منسٹر کو بھی تنقید ہوئی ہے, اور بیسکلی یہ جو آئیڈیا کیا تھا کہ ہم ایک کنسنٹریشن کیمپ بنانے جا رہے ہیں, ریفیوجی سٹی بنانے جا رہے ہیں رفح کے اوپر, اس کے اوپر بہت سخت تنقید ہوئی ہے کہ یہ آپ ایتھنک کلینزنگ نہیں کر سکتے. دوسری جانب ٹوپی ڈرامہ ٹرمپ اور نیتن یاہو کے درمیان بھی چل رہا ہے. ٹرمپ کہہ رہا ہے نیتن یاہو سے کہ تم نے امریکی کو جو مارا ویسٹ بینک کے اندر وہ کیوں مارا, پھر اس کے بعد جو تم یہ لوگ پہنچ رہیں گے ان کو کیوں مار رہے ہو, اور جو تم نے بیسکلی ایک جبری بھوک تعینات کی ہوئی ہے جس کے باعث درجنوں کی تعداد سے فلسطینی مر رہے ہیں بھوک کے مارے, زیادہ تر بچے 4 سال کے بچے وہ مر رہے ہیں کیونکہ ان کے پیٹ کے اندر کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے, ان کی جسم جو ہے وہ جان توڑ رہی ہے. تو یہ اسرائیل اب ہر کنڈا استعمال کر رہا ہے فلسطینیوں سے اپنا بدلہ اتارنے کے لیے, یہ کوشش کرنے کے لیے کہ کسی نہ کسی طریقے سے فلسطینی غازہ چھوڑ کے چلے جائیں. ایسوسیٹڈ فرینچ پریس AFP نے بھی ایک سٹیٹمنٹ شائع کیا ہے کہ اس نے اپنی 144 سال کی ہسٹری کے اندر, تاریخ کے اندر اس کے کورسپونڈنٹس کے وہ گولیاں چلی ہیں, زخمی ہوئے ہیں, اور طریقوں سے ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے, مگر پہلی بار وہ AFP کہہ رہا ہے کہ اس کے جو محابر ہیں یا کورسپونڈنٹس ہیں وہ بھوک کے مارے, جرنلسٹ, پہلی بار اس کی 144 سال کی ہسٹری کے اندر کہ بھوک کے مارے وہ ان کو نشانہ بنایا گیا, اور ان کو خدشہ ہے کہ وہ اپنی جان گوا دیں گے. یہ کب رکے گا, کیسے رکے گا, کچھ نہیں پتا, مگر ایک بات واضح ہے کہ نیتن یاہو کا ارادہ نہیں لگ رہا کہ اس چیز کو روکنے کے لیے. دنیا بھر میں ایک طرف پاکستان اور فلسطین کو لے کر حالات خراب ہیں, آبویسلی غازہ کو کسی اور سچویشن سے آپ کمپیئر نہیں کر سکتے, مگر چائنا میں مشرق کے اندر چائنا دنیا کا سب سے بڑا ہائیڈرو پاور ڈیم ٹبیٹ کے اندر بنانے جا رہا ہے, تقریباً $170 ارب کی کیپیسٹی, یعنی $170 ارب کے بجٹ کے ساتھ یہ کرنے کے لیے وہ جا رہا ہے. اس کا نام ہوگا 3 Gorges ڈیم. کو یہ ڈوارف کر سکتا ہے یہ پروجیکٹ, اور یہ بیسکلی ٹبیٹ سے جو نکلے گا پانی اس کو پکڑنے کی کوشش کرے گا, اور پھر وہ پانی نیچے انڈیا کی طرف جاتا ہے. اب اگر یہ بن گیا برہما پترا ڈیم تو انڈیا کے لیے مسئلے کھڑے ہو جائیں گے, کیونکہ انڈیا کا بہت سینٹرل انڈیا کا جو بہت زیادہ پانی ہے وہ برہما پترا ریور کے تھرو آتا ہے, اور انڈیا نے بھی ابھی اپنا یہ انڈس واٹرز ٹریٹی کو معطل کیا تھا یونیلیٹرلی. اب چائنا نے بھی دھمکی دے دی ہے کہ اچھا تم ادھر سے اس کو کرنا چاہ رہے ہو, ہم ادھر سے تمہیں ٹائٹ کر دیں گے. تو انڈیا کی سچویشن اس چیز کو لے کر اچھی نہیں ہوگی آبویسلی, مگر یہ اتنا بڑا پروجیکٹ ہے کہ اس کے اندر 5 ہائیڈرو پاور اسٹیشن لگائے جائیں گے. میگا پروجیکٹ ہوگا یہ, اور ہمالیاز کے چارٹ پہ جا کے لگے گا یہ. اور ژنہوا نیوز ایجنسی جو ہے چائنا کی, وہ یہ کوٹ کر رہی ہے کہ پریمیئر لی کیانگ بیسکلی اس کی جو افتتاحی سیریمنی تھی, گراؤنڈ بریکنگ تھی, اس کے اندر وہ آئے ہیں. تو مودی سرکار کے لیے ایک اور چیلنج آ گیا ہے سامنے کہ اگر برہما پترا کے اوپر دنیا کا سب سے بڑا ڈیم بن گیا, ہائیڈرو پاور ڈیم, تو اس کا کیا افیکٹ آئے گا انڈیا کے اوپر. آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن میں. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں شامل رکھیے گا. انشاءاللہ کچھ ہی دیر کے اندر, کچھ گھنٹوں میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.